किताबें पढ़ी, दीनदारी ना आई, बुखार आ गया पर बुखारी ना आई। अच्छा तो बुखारी शरीफ लाओ। अब उसमें क्या है? उसमें है कि हजरत अब्बास ने ख्वाब देखा, ख्वाब में अबू लहब को देखा। अबू लहब दुश्मन रसूल था, हुजूर का चचा था, मर गया। हजरत अब्बास उसे ख्वाब में देखते हैं, पूछते हैं क्या है अबू लहब अब तेरी हालत क्या है? अबू लहब कहता है कि क्या बताऊं, मैं बहुत परेशान हूं, अजाब में मुबतला हूं, लेकिन पीर का दिन जो नबी का बर्थडे है, नबी की पैदाइश का दिन है, यौमुल विलादा, पैदाइश का दिन, अंग्रेजी में बर्थडे। ये जो आमतौर पर लोग मनाते हैं नाम गलत रखते हैं, बर्थडे रखते हैं लेकिन डेट ऑफ बर्थ ही मनाते हैं, क्योंकि बर्थडे एवरी वीक आएगा, डेट ऑफ बर्थ पर एनम आएगा, साल में एक बार आएगा, तो साल में एक बार मनाते हैं, नाम बर्थडे रखते हैं। हकीकत में बर्थडे तो मेरे नबी ही ने मनाया है, हुजूर के सिवा किसने मनाया है? किसने ये ताकत के मनाए? अच्छा तो अबू लहब को ख्वाब में देखा, पूछा हजरत अब्बास ने, आए अबू लहब तुम्हारी हालत क्या है? अब कहने लगा मैं बहुत बुरी हालत में हूं, लेकिन जब पीर का दिन आता है तो मेरी उंगली से पानी निकलता है, जिसे मैं पीता हूं तो मुझे आराम मिल जाता है। अच्छा ये इनाम तुझ पे कैसे हुआ? पीर का दिन तेरी उंगली से पानी जारी होता, जिसे पीता है तो तेरे हलक को आराम मिलता है, ये नेमत तुझे कैसे मिली? तो अबू लहब ने कहा कि इसलिए कि जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, हुजूर की विलादत हुई, हुजूर की मिलाद हुई, जब हुजूर का बर्थडे था, हुजूर की पैदाइश का दिन था, उस दिन सौबिया जो मेरी बांदी थी वो दौड़कर आई और मुझे यह खुशखबरी सुनाई कि आपके भाई के घर, अब्दुल्ला के घर बच्चा पैदा हुआ है। तो मैं इस खुशी में उंगली से इशारा करके सौबिया को आजाद कर दिया, क्योंकि नबी के बर्थडे की मैं खुशी मनाया था, इसलिए अल्लाह ताला ने मुझ पर यह एहसान कर दिया। ये कहां है? ये ना तिरमिज़ी में है, ना अबू दाऊद में है, ना बैहक़ी में है। ये कहां है? तुम्हारी बुखारी में। ये बुखारी तुम्हारी नहीं अब हमारी हुई, इसलिए कि बुखारी तुम्हारी बात नहीं हमारी बात कर रही है, ये किताब हमारी बात कर रही है। अब यहां भी परेशानी हुई। नहीं, वो हजरत अब्बास जब ख्वाब देखे थे उस वक्त वो ईमान नहीं लाए, जब ख्वाब देखे ईमान नहीं लाए। अच्छा जब ईमान नहीं लाए थे, उनकी बात मोतबर नहीं, तो इमाम बुखारी क्यों अपनी किताब में ले आए? अगर बात गैर मोतबर होती, लायक कबूल ना होती, तो इमाम बुखारी क्यों लाए? हजरत अब्बास का एक ईमान है जाहिरी तौर पर, जाहिरी तौर पर उन्होंने ईमान को बताया, ईमान का ऐलान किया। बातिनी तौर पर हजरत अब्बास पहले ही से मोमिन थे। हजरत अब्बास कहते हैं या रसूल अल्लाह, आपका बचपन था, आप झोले में झूल रहे थे, मैंने देखा कि आप उंगली से जिधर इशारा करते हैं सूरज उधर चला जाता, तो उसी वक्त मुझे मालूम हो गया कि आप अल्लाह के नबी हैं। तो उस वक्त ही मोमिन हो गए। चंद मसलिहतों की वजह से या रुकावटों की वजह से ईमान को जाहिर नहीं किया था। तो चलिए अब बुखारी भी हमारी ताईद में आ गई, तिरमिज़ी शरीफ भी आ गए, बुखारी शरीफ भी आ गए। अब तुम्हारे साथ कोई शरीफ नहीं, सारे हरीफ ही रह गए। कोई शरीफ तुम्हारे साथ नहीं, सब हरीफ ही तुम्हारे साथ रह गए। अच्छा बुखारी शरीफ की बात, तिरमिज़ी शरीफ की बात है, कुरान शरीफ की बात करो। क्या कुरान में है नबी की मीलाद के बारे में? मैं कहूं नबी से कम दर्जा रखने वाले नबी की मीलाद कुरान में। वो कौन है? यहया अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, इनके बारे में कुरान कहता है वसलामुन अलैहि यौम वुलिदा, सलाम है हजरत यहया पर
یوم ولدا، جس دن ان کی پیدائش ہوئی، یعنی ان کے برتھ ڈے پر ان پر سلام ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے. برتھ ڈے کے نام کے ساتھ یہ لوگ یہ دھوکہ دیتے ہیں گویا ہم انگریزوں کا عمل کر دیں. ارے انگریز ہم سے کئی باتیں سیکھ کر عمل کر رہے ہیں. آج انگریز بھی مسواک کر رہا ہے، انگریز بھی ختنہ کر رہا ہے ہم سے سیکھ کر. تو انگریز جو کرے گا کیا وہ ممنوع ہو جائے گا؟ انگریز برتھ ڈے مناتا ہے تو ناچتا ہے، شراب پیتا ہے، اور ہم نبی کی میلاد مناتے ہیں تو ادب و احترام کے ساتھ بیٹھتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں اور نبی کی تعریف و توصیف کرتے ہیں. تو حضرات محترم، ترمذی شریف، بخاری شریف دونوں سے فراغت مل گئی تو اب آئے قرآن شریف کے پاس. اب قرآن شریف نے کہا کہ نبی کی میلاد کے بارے میں پوچھنے والے، میں تو یحییٰ کی میلاد کی بات کر رہا ہوں، یحییٰ علیہ السلام کی میلاد کی بات کر رہا ہوں. سلام علیہ یوم ولدا، سلام ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام پر جس دن وہ پیدا ہوئے. عیسیٰ علیہ السلام کی میلاد خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام منا رہے. والسلام علی یوم ولدت، سلام ہے مجھ پر جس دن میری میلاد ہوئی، یعنی میری پیدائش ہوئی. تو جب ان کی میلاد بھی ہے، ان کی بھی ہے، تو اللہ نے نبی کی میلاد تمہارے حوالے کر دی. نماز پڑھنا فرض ہے، روزہ رکھنا فرض ہے، حج کرنا فرض ہے، ماں باپ کی اطاعت کرنا لازمی ہے. یہ ساری چیزیں قرآن سے ثابت، اور جو چیزیں ممنوع ہیں وہ بھی قرآن سے ثابت. اب تم نے کیسی الٹی منطق بیان کر رہے ہو؟ میلاد کہاں، میلاد منانا کہاں ہے قرآن سے ثابت کرو. ہم پوچھتے ہیں بھائی میلاد نہ منانا کہاں ہے، یہ بھی ذرا قرآن سے ثابت کر دے. ارے ایک ضعیف حدیث تو لے آ. ہم نے تو بخاری کی حدیث پیش کی، ترمذی کی حدیث پیش کی. ارے بیچارے کوئی ضعیف حدیث تو لے آ جس میں یہ ہو کہ نبی نے کہا کہ میری میلاد نہ مناؤ. نہیں مل سکتی، قیامت کے دن تک نہیں مل سکتی. جب وہ چیز موجود ہی نہیں ہے تو کہاں سے ملے گی؟ تو قرآن میں کہاں ہے؟ تو میں پوچھ رہا ہوں کہ نبی کی پیدائش، نبی کی پیدائش اللہ کی نعمت ہے یا اللہ کا عذاب ہے؟ اللہ کی نعمت ہے یا اللہ کا عذاب ہے؟ شیطان کے لیے تو اللہ کا عذاب، اس لیے کہ اس کے سارے منصوبے خاک میں ملنے والے تھے. لیکن تو اگر مومن ہے تو بتا، نبی کی پیدائش خدا کی نعمت ہے یا نہیں؟ خدا کی نعمت ہے، اس میں کسی مومن کو شک نہیں، رائی کے دانے کے برابر بھی شک نہیں. اگر وہ مومن ہے، اگر شک کرتا ہے تو اس کے بے ایمان ہونے میں شک نہیں. تو اللہ کی نعمت ہے حضور، اللہ کی نعمت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش. یہ متفق علیہ فیصلہ ہے، سب اس پر اتفاق کرتے ہیں. پھر قرآن کے پاس آؤ. اے پروردگار، تیرے نبی کی پیدائش نعمت ہے، ہم نے مان لیا. اب تو بتا کہ اس نعمت کے بارے میں ہم کیا کریں، کیا کہیں؟ تو قرآن نے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. جب خدا کی نعمت مل گئی ہے تو اس نعمت کا تذکرہ کرتا رہ، نعمت کی بات کرتا رہ، اس کے بارے میں بولتا جا، بولتا جا، کہتا جا، سناتا جا. حدیث کا معنی کیا ہے؟ بول، ٹاک، اسپیک اباؤٹ دا نعمت آف اللہ. اللہ کی نعمت کے بارے میں بول. کئی نعمتیں ہیں، سب سے بڑی نعمت تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہے. اگر یہ نعمت نہ ملتی تو قرآن تیرے ہاتھ میں کیسے آتا؟ تو نمازی کیسے بنتا؟ تو حج کہاں سے ادا کرتا؟ اے خدا کے بندے، تو تیرے خدا کو کب پہچانتا؟ تو اتنی بڑی نعمت ملی، اور نعمت کا حق کیسے ادا کیا جائے؟ جب قرآن سے پوچھو تو قرآن کہتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اے بندے خدا، رب کی نعمت کا خوب چرچا کر.